अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। राजपूत टेक एकेडमी में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और आज इन पेज 2009 का लेसन नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। तो प्रीवियस जो दो वीडियोस लेसन से उनमें मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन सिखाया था, तो आज इसका स्टार्ट करते हैं शॉर्टकट कीज़ कि इसको टेक्स्ट को कैसे सेलेक्ट करेंगे, कॉपी पेस्ट कैसे करेंगे, और वो उसके साथ बहुत सारी शॉर्ट कीज़ इसके सीखेंगे कि कम वक्त में आपका ज़्यादा काम हो जाए, यानी कम वक्त भी कम लगे और काम जल्दी से हो जाए। तो स्टार्ट करते हैं आज की लेसन को कि सबसे पहले आपने इबारत या टेक्स्ट जो टाइप किया है इन पेज के अंदर, उसको आपने सेलेक्ट करना है, इंतखाब करना है। तो उसको कैसे करेंगे? तो उसके दो तीन तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप माउस के लेफ़्ट बटन की मदद से आप जो है अपने टेक्स्ट या इबारत को ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। पहला तरीका ये है माउस के लेफ्ट बटन के साथ कि आपने उसको प्रेस कर देना है यहाँ पर क्लिक करके, और फिर नीचे की तरफ आपने माउस को ड्रैग करते जाना है, तो आपका वो जो डेटा है, इबारत है, वो सेलेक्ट हो जाएगी। एक ये तरीका है। और कीबोर्ड की मदद से आपने कंट्रोल ए प्रेस कर देना है, तो आपका जो पूरी इबारत है, टेक्स्ट जो आपने टाइप किया है इन पेज में, वो सेलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल ए। ये दूसरा तरीका। अब आप चाहते हैं कि हम जो डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं और पूरा पेज, पूरी जो इबारत जो टेक्स्ट आपने लिखी है, वो सबको नहीं बल्कि कुछ उसमें लाइन को सेलेक्ट करना चाहती हैं, कोई सेपरेट वर्ड को, किसी एक लफ्ज़ को, एक हर्फ को सेलेक्ट करना है, तो वो आप कैसे करेंगे? तो उसके लिए आपने अपने कीबोर्ड की मदद से आपने शिफ्ट और एरो की हेल्प लेनी है कि शिफ्ट की को आपने दबाए रखना है और एरो की मदद से लेफ़्ट करेंगे लेफ़्ट साइड की तरफ, तो ये आपका बाएं तरफ आपकी इबारत सेलेक्ट होगी। एक लफ्ज़ भी, एक हर्फ भी, और पूरी लाइन भी, और पूरा पैराग्राफ भी आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप पेज शिफ्ट की को दबाए हुए आपने राइट एरो की प्रेस करनी है, तो आपका जो डेटा होगा, इबारत होगी, वो दाएं तरफ से सेलेक्ट होगी। दोबारा यहाँ से आके दिखा दूँ सेंटर में, यहाँ से अब देखिए, मैं शिफ्ट प्लस राइट एरो की को प्रेस करते रहेंगे, तो आपका जो डेटा है, इबारत है, वो दाएं तरफ जो है सेलेक्ट होती जाएगी, मुंतखब होती जाएगी। इसमें आप एक वर्ड को भी, एक हर्फ को भी, एक लफ्ज़ को भी, एक लाइन को भी, एक जुमले को भी, और पूरे पैराग्राफ को भी इसकी मदद से सेलेक्ट कर सकते हैं। शिफ्ट राइट एरो की, दो लफ्ज़ भी आपने सेलेक्ट कर लिए, और उसके बाद आपने शिफ्ट प्लस डाउन एरो की, तो आपका डेटा जो है, जो इबारत आपने लिखी है, वो नीचे की तरफ जो है सेलेक्ट होगी। शिफ्ट की मदद से आपने डाउन एरो की प्रेस करते जाना है, तो आपका डेटा जो आपके टाइप किया है, वो नीचे की तरफ सेलेक्ट होगा। और फिर दोबारा आपने शिफ्ट दबाए रखना है, और उसके साथ फिर दोबारा अप एरो की का यूज़ करना है, तो आपका डेटा जो है ऊपर की तरफ, जो इबारत आपने टाइप किया है, टेक्स्ट टाइप किया है, वो ऊपर की तरफ सेलेक्ट होगा। शिफ्ट प्लस अप एरो की, इस तरीके से। ये तो शॉर्टकट की होगी डेटा को, इबारत को, टेक्स्ट को सेलेक्ट करने की। अब कॉपी पेस्ट कैसे करेंगे? कि मिसाल के तौर पर आपने कोई डेटा यहाँ पर टाइप किया और आप उसको कॉपी करके किसी और जगह उसको मल्टीपल जगह सेव करना चाहते हैं या लिखना चाहते हैं, तो जैसे तरीका मैंने बताया था, माउस की मदद से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के तीन तरीके मैंने अभी ऑलरेडी आपको बता दिए। तो यहाँ पर सेलेक्ट करके आपने कंट्रोल सी प्रेस कर देना है माउस की मदद से, कंट्रोल सी, तो आपका जो डेटा, जो लाइन आपने सेलेक्ट किया है, वो कॉपी हो जाएगा। और अब किसी और जगह, सपोज़ मैं यहाँ पर या बिल्कुल नीचे किसी जगह इसको मैं पेस्ट करना चाहता हूँ, यहाँ पर पेस्ट करना चाहता हूँ, तो मैंने कीबोर्ड की मदद से कंट्रोल वी प्रेस कर देना है, तो मेरा जो मैंने वहाँ पर डेटा, इबारत, जो टेक्स्ट मैंने कॉपी किया था, यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा, कंट्रोल वी। तो देखिए, जो ऊपर की लाइन मैंने यहाँ से सेलेक्ट की थी,
یہ والی، یہ آپ کو یہاں پر نیچے پیسٹ کی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ پہلے یہاں پر ڈیٹا میں نے سلیکٹ کیا، لائن کو 3 شارٹ کیز آپ کو بتائیں کس طرح آپ نے ڈیٹا عبارت کو سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد کنٹرول سی پریس کر دینا ہے، کاپی، اور جس جگہ پیسٹ کرنا ہے وہاں جگہ جا کر اس جگہ جا کر آپ نے کنٹرول وی پریس کر دینا ہے، تو آپ کا ڈیٹا وہاں پر پیسٹ ہو جائے گا. اور اس کی اور شارٹ کی بھی ہے کہ پیسٹ کرنا ہے تو آلٹ کنٹرول اور انسرٹ کی آپ نے پریس کر دینی ہے، تو آپ کا جو ڈیٹا ہے وہاں پر پیسٹ ہو جائے. اب ایک اور شارٹ کی کہ کس طرح آپ نے ڈیٹے کو کٹ کرنا ہے اور کسی اور جگہ پیسٹ کرنا ہے ڈیٹا کو کٹ کر کے. تو سب سے پہلے آپ نے اس ڈیٹا کو عبارت کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، اور آپ نے کی بورڈ کی مدد سے کنٹرول ایکس کی پریس کر دینی ہے، دبانی کنٹرول پلس ایکس، تو یہاں سے ڈیٹا جو ہے کٹ ہو جائے گا. اور آپ نے کسی اور جگہ پیسٹ کرنا ہے اس کو، سپوز اس کو میں یہاں پر لے آتا ہوں یا اس لائن میں، تو اس کو دوبارہ آپ نے کیا کرنا ہے، کنٹرول وی پریس کر دینا ہے، تو آپ کا ڈیٹا یہاں پر پیسٹ ہو جائے گا. دیکھیں وہ لائن وہاں سے کٹ ہو کر یہاں پر پیسٹ ہو گئی ہے. تو یہ تو تھی بیسک شارٹ کٹ کیز. اب ہم عبارت کے اندر ہیں یہاں پر ٹیکسٹ کے اندر، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم ورڈ کو سامنے والے جو آگے والا لفظ ہے ورڈ ہے اس کو ہم ڈیلیٹ کریں. تو ہم کیسے کریں گے؟ تو آگے والا ورڈ یہاں پر اگر ہم نے ڈیلیٹ کرنا ہے تو ہم نے پریس کر دینا ہے ڈیلیٹ بٹن کی بورڈ سے، تو آگے والا جو ورڈ ہے حرف ہے وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح اب ہم چاہتے ہیں کہ جو پیچھے جو ہم نے ٹائپ کیا ہے لکھا ہے ٹیکسٹ، جو جیسے اگر آپ ایم ایس لکھا ہوا ہے تو اس کو جو پیچھے جو حرف ہے عبارت ہے اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے، تو ہم نے کی بورڈ کی مدد سے بیک اسپیس کو ہم نے پریس کر دینا ہے. تو جو پیچھے کا ٹیکسٹ ہے، پیچھے کی عبارت پیچھے کی طرف یعنی دائیں طرف جو اس کو ہم نے ڈیلیٹ کرنا ہے، ہٹانا ہے، تو بیک اسپیس پریس کر دیں گے تو یہ آپ کو یہ ورڈ کیا ہے ڈیلیٹ ہو جائے گا. دیکھیں ڈیلیٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. سامنے والا حرف پیچھے والا حرف ٹھیک ہے، یہ ڈیلیٹ ہو گیا. اب ہم نے اپنی عبارت کو زوم ان زوم آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے شارٹ کٹ کیز یوز ہوتی ہیں F5 F6 F7 اور F8. کی بورڈ کی مدد سے بھی ہوتا ہے کہ یہاں پر میں نے رائٹ کلک کر دیا، زوم، فٹ ان ونڈو 50%، ایکچوئل 200% اینڈ 300%. تو فرسٹ جب ہم F5 کی پریس کریں گے تو فٹ ٹو ونڈو ہو جائے گا، پھر F6 پریس کریں گے تو 50% ہو جائے گا، پھر 7 ایکچوئل اور 200 F8 پر ہو جائے گا. تو کی بورڈ کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں اور ماؤس کی مدد سے. تو دوبارہ اس کو کر کے دیکھتے ہیں کہ F5 پریس کیا تو یہ فٹ ٹو ونڈو ہو گیا. اس کے بعد دوبارہ F6 پریس کریں گے، ٹھیک ہے، F6 50% ہو گیا. پھر F7 پریس کریں گے، ایکچوئل جیسے پہلے تھا ویسی کنڈیشن میں آ گیا. اور اس کے بعد F8 پریس کریں گے تو 200% ہو جائے گا. تو اس طریقے سے جو ہے آپ اپنے عبارت کو زوم ان اور زوم آؤٹ کر سکتے ہیں ود دی ہیلپ آف ماؤس کی بورڈ. بٹن F5 F6 F7 اور F8. زوم ان اور زوم آؤٹ. یہ یہاں تک ہو گئی. نیکسٹ شارٹ کٹ کیز کی ہے کہ کس طرح ہم نے عبارت کو دائیں طرف بائیں طرف اور سینٹر میں موو کرنا ہے. کہ سپوز میں نے یہاں پر ریپورٹ ٹیک اکیڈمی لکھا ہوا ہے تو میں اس کو پہلے سلیکٹ کر لوں گا. سلیکٹ کرنے کے بعد میں اس کو لیفٹ کی طرف لے جانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، لے جانا چاہتا ہوں تو کنٹرول آلٹ پلس ایل، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد لیفٹ کی طرف آ گیا، پھر کنٹرول آلٹ آر رائٹ کی طرف، اور پھر کنٹرول آلٹ سی سینٹر میں.
کہ دائیں طرف کیسے موو کریں گے، بائیں طرف کیسے موو کریں گے، اور سینٹر میں کیسے لے آئیں گے. تو آلٹ کنٹرول ایل کریں گے تو وہ آپ کا جو ڈیٹا عبارت ہے وہ بائیں طرف موو کر جائے گا. ٹھیک ہے، بائیں طرف آپ کی عبارت حرکت کرے گی. اور آلٹ کنٹرول سی کریں گے تو سینٹر کی طرف آپ کی عبارت حرکت کرے گی. اور آلٹ کنٹرول آر پریس کریں گے تو آپ کی عبارت جو ہے دائیں طرف موو کر جائے گی، حرکت کر جائے گی. تو یہ تھی آج کی شارٹ کٹ کیز ان پیج کے حوالے سے، جن کو سیکھ کر آپ اپنے کام کو اور زیادہ جلدی اور کم وقت میں آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ راجپوت ٹیکر اکیڈمی. کیپ واچنگ اینڈ سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو، شکریہ. اللہ حافظ.